हेलो। सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, पहचाने? कौन सा बात कर रहे हैं? अनस, आपसे हमने उस दिन वो शिया से मुताल्लिक सवाल किया था। हाँ बोलिए। जी, तो आपको बताया था ना कि मतलब एक शिया है, मतलब उनका सवाल था, वो मेरा सवाल नहीं था। तो वो हैं, ये हमारे दोस्त हैं, आपसे बात करना चाह रहे हैं। जी जी बात कराएंगे। जी, लाइन पे ले रहे हैं। नहीं लाइन पे मत लो भाई। नहीं, ये है मतलब साथी में है ना, तो बस। हाँ नहीं साथ में है तो बात हाँ, करा दो, वरना उनका नंबर दे दो, मैं खुद कॉल कर लेता हूँ उनको। जी जी जी, जी हैं ये, अस्सलाम वालेकुम। बात कीजिए। वालेकुम सलाम। जी भाई खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है। जी आपका नाम क्या है भाई? भाई अली जाफर। अच्छा अच्छी जी, फरमाइए अली जाफर साहब। जी भाई, आपका नाम क्या है? तलहा। तलहा भाई। जी जी, ये हाँ बोलिए। बताइए कि दीन में सुन्नत पे किस तरीके से अमल करना है और किसको पकाना है, किसको छोड़ना है, ये अल्लाह के नबी किस तरीके से बता के गए थे, भाई इसके बारे रसूलुल्लाह। में देखें जी आप पहले सवाल कर लें क्या करना चाह रहे हैं, ताकि मैं जी जी तफसील से मैं जवाब वही दे सकूं। वही पूरा सवाल कर रहा था। जी इस बारे में आपका क्या ख्यालात है? और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को अपने सक्सेसर को अपॉइंट किया था कि उम्मत के ऊपर छोड़ के चले गए थे कि शूरा होगा, फिर उससे चुना जाएगा, फिर वो जिस हिसाब से सुन्नत पे अमल करेंगे उस तरीके से अमल किया जाएगा? जी जी और या जी फिर रसूल खुदा ने ऐसा कोई काम किया था, ऐसे मतलब कोई एक्टिविटी किया था जिससे इशारा कर दिया था कि मेरे जाने के बाद ये तुम्हारे सरपरस्त होंगे, इन्हीं की बात तुमको मानना, इन्हीं के पीछे चलना है? जी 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 ये मेरा सवाल है। देखें सबसे पहले तो ये समझे हम कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या उसूल सिखाया है। उसूल से अगर बात समझेंगे तो बात आसानी से समझ आएगी। रसूलुल्लाह ने जो आखिरी खुतबा दिया था तो वो था हज्जतुल विदा का। ठीक है, इस जी बात को मानते हैं जाफर भाई? जी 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 मानते हैं ना इस चीज को जी कि वह रसूलुल्लाह ने अपनी जिंदगी में आखिरी जो खुतबा दिया था वो था हज्जतुल विदा का। और उसमें अल्लाह के रसूल ने उम्मत को बहुत सी नसीहतें की थी और वो सारी बातें सिखाई थी जो अपने रसूलुल्लाह के बाद में उम्मत को करनी है और कैसे लेकर जी के चलना है, क्या सिस्टम बनाना है। वो सारी चीजें रसूलुल्लाह ने हज्जतुल विदा के अंदर बयान की थी। उसी में एक जी नसीहत ये थी, क्या थी? ये कहा था अल्लाह के रसूल ने कि तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लू मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबल्लाहि व सुन्नती। कि जी मैं तो चला जाऊंगा तुम्हारे दरमियान से, लेकिन मैं अपने बाद में तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़ करके जा रहा हूँ। जी जब तक तुम इनको मजबूती से पकड़े रहोगे तो लन तज़िल्लू, तुम हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। और वो दो चीजें क्या थी? वो थी किताबुल्लाहि व सुन्नती, अल्लाह की किताब यानी कुरान मजीद, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा। और उस जी तरीक़े में तमाम सहाबा आते हैं, तमाम अहले बैत वगैरह ये सब शामिल है। ठीक है, तो ये दो चीज़ें अल्लाह के रसूल ने उसूल बताया था हमें कि कुरान मजीद को सबसे पहले रखना है, उसके बाद में रसूलुल्लाह का जो तरीक़ा है उसको तुम्हें पकड़ना है। ठीक है, अब आप ये बता रहे हैं कि भाई रसूलुल्लाह ने क्या ये फरमाया था कि भाई मेरे बाद में किसको बनाना है, किसको पकड़ना है, या शूरा बनेगी उसको लेना है? तो इस सिलसिले में रसूलुल्लाह की बिल्कुल सही अहादीस है, बिल्कुल मौजूद हैं किताबों के अंदर, कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि मिन बादी खलीफती अबी बकर व उमर, मेरे बाद में तुम्हारे खलीफा होंगे अबू बकर या उमर। तो अच्छा भाई, ये अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत कौन सी को ये, हदीस में? हाँ मैं वो भी बताऊंगा इंशाल्लाह, रेफरेंस पूरा दूंगा मैं। तो अल्लाह जी के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हमारे ये भी बता दिया था साथ में कि मेरे बाद में आपको किसको चुनना है। तो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु और फिर उसके बाद में सैयदना अबू बकर। अब ये आते हैं, ये तो हुआ रसूलुल्लाह का। ठीक है, अब जी क्या सहाबा में और बिलखुसूस हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु में वो किसको मतलब मानते थे रसूलुल्लाह के बाद में? तो उनके जो बेटे हैं ना हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के, मोहम्मद बिन हनफिया, जी तो वो खुद ये कहते हैं, और कम से कम भी ना तो इस
بات کو حضرت علی سے ان کے 300 شاگردوں نے بیان کیا ہے. کتنے؟ بھائی محمد بن حنفیہ ہمارے لیے حجت نہیں، کیونکہ انہوں نے یزید کی بیعت کیا تھا. نہیں وہ ثابت ہی نہیں ہے محمد بن حنفیہ سے جو بات آپ کہہ رہے ہیں. ابھی آپ آگے بولیں، وہ انشاءاللہ میں جواب دوں گا آپ کا اس کو بھی. بھائی ہمارے کتب سے ثابت ہے، آپ کی کتب سے بھی ثابت ہے. میں تو آپ کی کتابوں سے بھی ثابت کر دوں گا کہ محمد بن حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کیا کہا تھا. محمد بن حنفیہ ہی نہیں، میں نے ساتھ میں یہ کہا ہے کہ محمد بن حنفیہ کے علاوہ حضرت علی کے 300 شاگردوں نے اس بات کو نقل کیا ہے، جو آپ کی کتابوں میں بھی ہے، ہمارے میں بھی ہے. کیا کہتے تھے؟ حضرت علی کہتے تھے کہ ہم رسول اللہ کے بعد میں ابو بکر کو مانتے ہیں، ابو بکر کے بعد میں حضرت عمر کو مانتے ہیں، اور حضرت عمر کے بعد میں حضرت عثمان کو مانتے ہیں. یہ حضرت علی کا اسٹیٹمنٹ ان کے 300 شاگردوں نے نقل کیا ہے، جس میں 300 میں سے ایک محمد بن حنفیہ بھی ہیں. اور یہ بات اتنی معتبر اور متواتر ہے کہ آپ کی کتابوں میں بھی ہے، ہماری کتابوں میں بھی ہے. اب آپ بولیے. جی بھائی، پہلی چیز تو آپ نے جتنی بھی حدیثیں بتائی ہیں جی سب کا بھائی آپ حوالہ مجھے صحیح سے بتا دیتے تو میں تھوڑا اس پہ تحقیق کر لیتا. اور دوسری چیز رہی بات حجۃ الوداع کی، تو اسی حجۃ الوداع کے بعد غدیر کے موقع پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول خدا نے صحیح مسلم کی، آپ کی کتاب سے آپ کو حوالہ دوں گا، حدیث نمبر ہے 6225، ٹھیک ہے. اس میں رسول خدا فرماتے ہیں کہ حقیقت میں میں تمہارے لیے 2 چیزیں چھوڑ کے چلا جا رہا ہوں، بہت ہی قیمتی چیزیں، اور اس کو اگر تم تھامے رہو گے تو کبھی تم گمراہ نہیں ہوگے. ایک ہے اللہ کی کتاب، اور دوسرا ہے میرے اہل البیت. جی تو یہاں پہ تو رسول خدا نے بتایا ہے کہ آپ کو قرآن کو تھامنا ہے اور اہل بیت کو تھامنا ہے. اور اہل بیت میں اسی کے جسٹ بعد والی حدیث اللہ کے رسول نے پڑھا تھا کہ کیا میں تم لوگوں پہ اپنی جان سے، تمہاری جان سے زیادہ حق نہیں رکھتا ہوں؟ تو سارے صحابیوں نے کہا تھا بلا یا رسول اللہ، جی یا رسول اللہ بے شک. تو اس کے بعد انہوں نے کہا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا، کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا. تو مجھے معلوم یہاں پہ آپ مولا سے مراد وہ لیں گے، دوست لے لیں گے یا آزاد شدہ غلام لے لیں گے، لیکن یہاں پہ اس سے پہلے کی بات آپ دیکھیے کہ اس سے پہلے کی بات یہ ہو رہی ہے کہ جانوں پہ حق رکھنے کی بات ہو رہی ہے کہ ان کے اوپر سب سے زیادہ حق کس کا ہے، اور حق رکھنے کے بعد پھر یہ باتیں کہی گئی جس کا میں مولا اس کا علی مولا. اور اسی سے پہلے حدیث ثقلین بولا تھا کہ تمہارے بیچ میں 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور ایک میرے اہل البیت. اور اہل البیت کے ریگارڈنگ اہل بیت کا دائرہ بڑا ہے، وہ میں جانتا ہوں، لیکن اہل بیت کہتے کس کو، آئیے اس کو قرآن سے سمجھتے ہیں. قرآن میں سورۃ الاحزاب کی 33ویں آیت، اس میں آپ جب دیکھیں گے، غور کریں گے تو صحیح مسلم کی 6261 نمبر حدیث ہے. اس سے آپ جب پڑھیں گے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر کے نیچے پنجتن پاٹ کو لے کے یہی والی آیت کہا تھا. جی تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ اس سے بھائی یہ ثابت ہوتا ہے کہ حجۃ الوداع کے موقع پہ پہلی چیز تو کہا کہ تمہارے بیچ میں اپنے پیچھے تمہارے بیچ میں 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک قرآن اور ایک میرے اہل البیت. اہل البیت میں کس کا ہاتھ اوپر کیا تھا؟ ہاتھ حضرت علی کا اوپر کیا، اور اوپر کرنے کے بعد پہلے یہ کہا کہ میں تم لوگوں پہ تمہاری جان سے زیادہ حق رکھتا ہوں، یعنی کہ تمہارا وہ ہوں، سرگنا ہوں، تمہارا لیڈر ہوں، اور جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا. تو کیا ہوا اس میں؟ تو کسی کا کوئی اختلاف ہی نہیں ہے. دیکھیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول نے یہ کہا تھا کہ جس کا میں مولا من کنت مولا ہوں فعلی مولا، کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. اس میں سمجھتا ہوں کسی کا کوئی اختلاف ہی نہیں ہے، لیکن صرف حضرت علی کو مولا نہیں کہا تھا. یہ آپ لوگ دھوکہ دیتے ہیں بھائی، یہ آپ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. اسی صحیح مسلم میں جہاں پر یہ روایت موجود ہے دوسری کتابوں کے اندر، اسی صحیح مسلم میں موجود ہے کہ سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو بھی اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ یہ ہمارے مولا ہیں، بلکہ تمہارے ہی نہیں بلکہ ہمارے بھی یہ مولا ہیں.
تو کیا سیدنا زید بن حارثہ کو بھی یہی مانتے ہیں آپ کے رسول اللہ کے بعد میں وہی ہیں ڈائریکٹ؟ بھائی یہ پوائنٹ آپ نے جو رکھا اچھا پوائنٹ ہے. جی ایک منٹ بھائی، ایک منٹ تھوڑا یہاں گیٹ گزر رہی ہے. آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے. ایک منٹ بھائی، ایک ہاں